अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ईमान है और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो ये है कि स्ट्रेस को कैसे मैनेज किया जाए। तो नंबर वन इसके लिए ज़रूरी ये है कि पहले तो हमें ये पता हो कि स्ट्रेस क्या है। और स्ट्रेस आपको पता है कि ऐसा ही स्टेट ऑफ माइंड है, ऐसी फीलिंग्स है जब इंसान को नाउमीदी और मायूसी फील होती है और वो एक हेल्दी लाइफ से दूर होता है। तो उसके लिए नंबर वन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम ये कहें कि स्ट्रेस को मैनेज कैसे करना है, कि हम पहले ये पहचानें कि आया हम स्टेट ऑफ माइंड ऑफ स्ट्रेस में हैं, यानी कि हम नॉर्मल जो फील करते हैं उससे डिफरेंट फीलिंग्स में है। नंबर सेकंड, जब हमने रियलाइज़ कर लिया है, नंबर टू हम ये डिसीजन लें कि दिस इज़ नॉट राइट फॉर द मेंटल एंड फिज़िकल हेल्थ और हम इससे बाहर आएँ। एटलीस्ट किसी लेवल पे हमें ये अवेयरनेस या सेल्फ रियलाइजेशन होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ फिर स्ट्रेस जो है वो महीनों और फिर सालों तक चलता है। तो अगर किसी भी इंसान को ये फ़ील होता है कि वो नॉर्मल इंसान की तरह फ़ील नहीं कर रहा, उसको आम इंसान से ज़्यादा मायूसी या जल्दी मायूसी हो जाती है, वो जल्दी हिम्मत हार देता है, वो उतना सोशलाइज नहीं हो रहा जितना कि एक नॉर्मल बंदा होता है, उसको अकेले रहना अच्छा लगता है, लाइट ऑफ करके बैठना अच्छा लगता है और वो लोगों को इंटेंशनली अवॉइड कर रहा है, इट मीन्स कि वो इंसान नॉर्मल फील नहीं कर रहा। ये एक नॉर्मल कंडीशन नहीं है, ये मोस्टली रिलेटेड टू डिप्रेशन है। नंबर टू, जब किसी इंसान को रियलाइज़ हो जाए कि मैं डिप्रेशन की फीलिंग से सफ़र कर रहा हूँ, तो वो ये सोचे कि मैंने इससे बाहर आना है, ये डिसीजन करना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ आप अगर गूगल भी कर लें, देयर आर लॉट्स ऑफ रेमेडीज़ और वो आपको ऑप्शंस बताएंगे कि आप ये काम करें तो आप स्ट्रेस से निकल सकते हैं। वो ऑप्शंस आपको भी पता है और मुझे भी पता है, लेकिन उससे बाहर आने के लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो एक डिसीजन है और एक कमिटमेंट है कि मैं इस चीज़ से, स्टेट ऑफ माइंड से बाहर आना चाहता हूँ या चाहती हूँ। नंबर टू डिसीजन मेकिंग हो गई, और नंबर थ्री पे फिर हम उन रेमेडीज़ पे या वो पॉसिबल ट्रीटमेंट्स हैं जिन पे बात करेंगे आज। देखें, किसी भी इंसान का डिप्रेशन की फीलिंग से गुजरना ये डिपेंड करता है उसकी अपनी मेंटल स्ट्रेंथ पे। अगर कोई स्ट्रॉन्ग माइंडेड इंसान है, अगर टाइम बीइंग कुछ दिनों के लिए, हफ्तों के लिए वो किसी डिप्रेशन या स्ट्रेस वाली कंडीशन में जाएगा, डिप्रेशन में चला भी जाता है तो उससे बाहर आ जाता है चूँकि वो मेंटली स्ट्रॉन्ग है। अगर नॉर्मल मेंटल स्ट्रेंथ वाला इंसान है तो ये पॉसिबल है कि वो महीनों उसी एक डिप्रेशन या उसी एक सिनेरियो में, जब एक नॉर्मल मेंटल स्ट्रेंथ वाले इंसान को रखा जाए तो वो महीनों तक स्ट्रगल करे, और अगर एक वीक मेंटल स्ट्रेंथ वाले बंदे को उसी सिनेरियो में, उन्हीं मसाइल में रखा जाए तो वो सालों तक स्ट्रगल करे। तो नंबर वन ये है कि सेल्फ रियलाइजेशन, नंबर टू डिसीजन मेकिंग कि मैं इस स्टेट ऑफ माइंड से बाहर आना चाहता हूँ या चाहती हूँ, नंबर थ्री अपनी मेंटल स्ट्रेंथ पे काम करना, क्योंकि मसाइल हर किसी के साथ हैं। जो लोग डिप्रेशन में हैं वो उस स्ट्रेस में, उन सर्कमस्टेंसेस में, उन हालात में डिप्रेशन में हैं जो सेम हालात में दूसरा बंदा भी है, लेकिन वो उसमें डिप्रेशन में नहीं है, वो मायूस नहीं है। तो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन पर्सन टू पर्सन मेंटल स्ट्रेंथ, पर्सन टू पर्सन द वर्क ही और शी हैज़ डन ऑन देयर सेल्फ। तो डिप्रेशन को हम एक टैबू ले लेते हैं, डिप्रेशन पे बात नहीं करते, और डिप्रेशन हो जाता है तो मज़ीद आइसोलेट हो जाते हैं। तो उसकी वजह से जो भी बंदा इस कंडीशन में गुजर रहा होता है वो मज़ीद मिजरेबल होता है। जो मोटी मोटी चीज़ें हैं या मोटे मोटे पॉइंट्स हैं जिसके थ्रू हम इससे जल्दी बाहर आ सकते हैं, वो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। इसके अलावा अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है। अगर आपको आइसोलेशन में अपना कंफर्ट जोन फील भी होता है तो आपने इस आइसोलेशन से बाहर आना है, क्योंकि जब बंदा डिप्रेशन में आइसोलेट हो जाता है, लाइट्स ऑफ करके, कमरा बंद करके, अपने बहन भाई, घर वाले या अपने फ्रेंड से दूर होकर बैठता है, तो वो नेगेटिव ही सोच रहा होता है, कोई पॉजिटिव थॉट्स नहीं आती। तो कोशिश करें एट द टाइम ऑफ डिप्रेशन, व्हेन यू आर स्ट्रगलिंग विद द डिप्रेशन, कुछ अच्छे दोस्त, एटलीस्ट अगर बहुत अच्छे नहीं हैं तो किसी लेवल पे भी अगर आपकी उनकी कॉमन कुछ म्यूचुअल इंटरेस्ट है, उनके साथ बैठें। और ये बहुत ज़रूरी है कि काइंडली अपनी जो अंदर की फीलिंग्स हैं उनको किसी से शेयर करें। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा ट्रस्ट वर्दी दोस्त या कोई ऐसा रिलेशन नहीं है तो खुदारा आप एक पेपर पेन लें और उतने जितने भी मसाइल हैं जिनसे आप स्ट्रेस में हैं उनको जॉल डाउन करें, उनको लिखें। क्योंकि कभी कभी ये होता है कि इंसान गैर इरादी तौर पे, लाशऊरी तौर पे बहुत सारी चीज़ों पे परेशान होता है और उसको लग रहा होता है कि ज़िंदगी में तमाम चीज़ें आसपास गलत हैं, लेकिन जब वो पेपर पे लिखता है, किसी से डिस्कस करता है, लेकिन उससे भी बेहतर है
کہ آپ جب اکیلے بیٹھیں ریلیکس ہو کے اپنے پیپر پین لے کے تمام وہ چیزیں جو آپ کو بودر کر رہی ہیں، جن کی وجہ سے آپ ڈپریشن میں ہیں، جن کی وجہ سے آپ کو نا امیدی ہے، جن کی وجہ سے آپ کو باہر نکلنا اچھا نہیں لگ رہا، یا جو آپ کی انزائٹی کا حصہ بھی ہیں، تو وہ تمام چیزیں لکھیں اور پھر انہیں پریکٹیکلی دیکھیں کہ کس چیز کا آپ کی لائف میں کتنا امپیکٹ ہے، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے انڈر کنٹرول ہیں، ان پہ کام کریں۔ ایک ایسی چیز ہے، اگر کوئی بندہ اپنے ویٹ کو لے کے ڈپریشن میں ہے، اپنے کمپلیکشن کو لے کے ڈپریشن پہ ہے، اپنی جاب کو لے کے ڈپریشن میں ہے، تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس پہ کام کیا جا سکتا ہے، وہ انسان کے کنٹرول میں ہے، پھر اکارڈنگلی اس کے پلان بنائیں۔ لیکن کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو ڈپریشن دے رہی ہے لیکن وہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، لیٹ سپوز خدا نخواستہ کسی کا لو ون جو ہے اس کے ساتھ کسی کی ڈیورس ہو جاتی ہے، کسی کے لو ون کی کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا کوئی آپ کو چیٹ کر لیتا ہے، یا کوئی ہیلتھ ایشو ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک اللہ کی طرف سے ہے، تو وہ تمام چیزیں جو آپ کے بس میں نہیں ہیں، اس کے لیے آپ ایک پاسبل سولوشن بنا سکتے ہیں کہ اگر میری زندگی میں یہ مسئلہ آ گیا ہے، قدرت کی طرف سے آ گیا ہے، یا کسی اور کی وجہ سے جس میں آپ بے بس ہیں، اس کے لیے پاسبل سولوشن ایک بہتر وے آؤٹ نکالیں، نہ کہ آپ اس کو لے کے اپنی لائف میں امپوز کر کے اپنے آنے والی زندگی، اپنی کرنٹ لائف، اپنے آس پاس کے لوگ، تمام لوگوں کو ڈسٹرب کر دیں اور ایک کرونک النس میں چلے جائیں۔ کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم بہت لمبے عرصے تک ڈپریشن سے سفر کرتے ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں ہماری باڈی میں ایز اے سومیٹک اپیرنس کرتی ہے اور وہ ڈیزیز بن جاتی ہے۔ تو جو لوگ ڈپریشن میں سفر کریں اور وہ ان اٹینڈڈ ڈپریشن ہے جس کو ڈیل نہیں کیا ہوا نہ انڈیویجول لیول پہ اور نہ معاشرتی لیول پہ، تو پھر ہم بعد میں یہ انسیڈنٹس دیکھتے ہیں۔ بہت بڑے بڑے ایکٹرز ہیں، بہت بڑے بڑے لوگ ہیں جن ویل ریکگنائزڈ ہیں، ہر حساب سے پریویلیجڈ ہیں، اینڈ دے اٹمپٹ فار دا سوسائڈ۔ وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ جو ان کا سفرنگ والا پیریڈ ہوتا ہے، دے ڈو ناٹ سیک ہیلپ، اور ایون ہیلپ سے پہلے آپ اپنی ہیلپ خود بنے نا۔ مطلب آج کل اتنی اویئرنیس ہے، اور جو چیزیں میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کی ہیں، کائنڈلی اپنے آپ کو پہلے خود جانیں۔ کبھی کبھی ہم لوگ بلا وجہ بہت ساری چیزوں کو اپنے اوپر طاری کر کے، انہیں بوجھ بنا کے، اور زندگی میں بہت سارا اپنے اوپر وزن لاد کے چل رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر ایکچولی ہم رکیں تھوڑی دیر کے لیے، تھاٹس دیں، ان چیزوں کو ریویو کریں، تو ہمیں لگے گا کہ جن 10 باتوں پہ ہم پریشان ہیں، ان میں سے 8 تو ایسی ہیں کہ مطلب ان پہ تو پریشان ہونا ہی نہیں تھا، ہر 2 ایسے ہیں جو واقعی میں جینوئن مسئلے ہیں، اور جن میں ایک ایسا مسئلہ ہے جس پہ میں خود پہ بہتری کر کے، اپنے حالات میں بہتری کر کے چیزیں بہتر کر سکتی ہوں، اور ایک ایسا ہے جو میرے بس میں نہیں ہے۔ اس کے لیے پھر اپنے آپ کو پیشنس کی پریکٹس دیں، اس کے لیے اپنے آپ کو پاسبل سولوشنس کی طرف لے کے آئیں، اور الٹیمیٹلی لائف ایک ہی دفعہ ملتی ہے۔ کائنڈلی اس لائف کی قدر کریں، چھوٹی یا بڑی کسی بھی چیز کے لیے ضرورت سے زیادہ پاگل نہ ہوں۔ زندگی میں اگر بہت کچھ بھی اچیو کر لیا ہے اور آپ نے کچھ بہت ہی ایکسٹراڈنری کر لیا، تب بھی سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، اور اگر کچھ نہیں بھی کر سکے اور کوئی کمی بیشی رہ بھی گئی، تو ہم سے پہلے بھی بہت لوگ آئے، ہمارے بعد بھی آئیں گے، اور پہلے والوں کو لوگ بھول گئے، ہمیں بھی بھول جائیں گے۔ تو جتنی بھی لائف ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس گھر میں، جس سینیریو میں، جن حالات میں رکھا ہے، اس میں اللہ کا شکر ادا کریں اور پازیٹیو سوچیں، کیونکہ نا امیدی کفر بھی ہے، اور نا امیدی سے انسان بیک ہوتا ہے، آگے نہیں جاتا۔ تو stay tuned and remain motivated and keep watching. Thank you.